बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह दी तारीफ़ तो सीफ तो बाद लखां करोड़ां दरूद व सलाम नबी मुकरम सरकार दो आलम दी ज़ात बाबरकात पे। आज जो मैं मौजू आपसे शेयर करने जा रहा हूँ वो है वलायत अली अलाने गदीर खुम। ये जिस दिन हज़रत अली करमुल्लाह वजह की वलायत का ऐलान हुआ तो वाक़या इस तरह हुआ कि मौला अली की शान में कुछ मैं चीज़ें आज बयान करूँगा हदियतन कि मौला अली सरकार की जब पैदाइश होनी थी तो उनकी वालदा मोहतरम फ़ातिमा बिनते असद खाना काबा का तवाफ़ कर रही थी। तो जब भी उनको ज़रूरत महसूस हुई तो आप घर जाने लगी कि हो सकता है कि बच्चे की वलादत हो। तो खाना काबा से आवाज़ आई कि आप अंदर आ जाए। वो इसलिए जा रही थी कि जब हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के बेटा पैदा होना था हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तो हुक्म हुआ था कि ये यहाँ से दूर चली जाओ बैतुल मुक़द्दस, ये इबादत खाना है। तो आपने उसी चीज़ को मद्देनज़र रखा फ़ातिमा बिनते असद ने। तो आप जाने लगी तो आवाज़ खाना काबा से आई तो आप फिर खाना काबा की दीवार शक होगी तो आप अंदर तशरीफ़ ले गई और मौला अली की वलादत बासादत जो है खाने काबे के अंदर हुई है। इसीलिए तो कहते हैं कि अली नाल बुग़्ज़ रखे एवें तू नकम्मिया उत्थे तेरा हज हुंदा जिथे अली जम्मे। तो और भी अली पाक की शान में बहुत सारी चीज़ें हैं कि उनको मौलाई का ख़ताब मिला। तो वैसे भी कहते हैं कि अगर दिल विच होवे बुग़्ज़ अली दा दिल विच होवे बुग़्ज़ अली दा जाइए मक्के पैंडा हुंदा हज नहीं हुंदा, नंगा पिंडा कज नहीं हुंदा, मंगिया कदी रज नहीं हुंदा, होवे बुग़्ज़ अली दा ते मक्के जाइए पैंडा हुंदा हज नहीं हुंदा। क्योंकि जहाँ अली पाक पैदा हुए वहाँ ही हज होता है। तो आपकी वलादत बासादत होगी। 3 दिन तक मौला अली सरकार ने आंखें नहीं खोली। तो फैमिली वालों ने ख़ानदान वालों ने सोचा कि शायद ये नाबीने हैं, आँखों से शायद महरूम हो गए हैं। तो 3 दिन के बाद नबी मुकरम सरकार दो आलम तशरीफ़ लाए तो आपकी चाची जान फ़ातिमा बिनते असद ने अर्ज़ किया कि मेरे प्यारे भतीजे ये तो बेटा मेरा आंखें नहीं खोल रहा, लगता आंखें इनकी हो सकता है बिनाई चली गई या बिनाई आएगी नहीं। तो आपने कहा कि नहीं ऐसी बात नहीं। आपने मौला अली को उठाया तो जैसे ही नबी मुकरम सरकार दो आलम ने मौला अली को उठाया तो उसी वक़्त आपने आंखें खोल दी और मुस्कुराने लग गए। तो नबी पाक सरकार ने फरमाया कि चाची जान देखो कितनी प्यारी आंखें। असल तो मकसद था कि मौला अली ने जब आंखें खोली हैं तो सबसे पहले जो नज़र पड़ी है वो सैयदुल अंबिया के चेहरा अनवर पर पड़ी है। पहली ज़ियारत आंखें खोलने के बाद दुनिया में जो देखा वो नबी मुकर्रम सरकार दो आलम का चेहरा अनवर है। तो यही था। फिर नबी पाक सरकार ने गुट्ठी दी आपको और इस तरह सिलसिला चलता रहा। तो मौला अली की शान तारीफ़ मनकबत उनकी बेशुमार वो तो ख़त्म ही नहीं होती कि अल्लाह पाक उन लोगों की तारीफ़ें करता है कुरान में। कुरान अगर देखें तो अहले बैत की सारी तारीफ़ है, लेकिन समझने की बात है। तो मैं मुख्तसर आगे बढ़ूँगा कि जिस दिन मौला अली को मौलाई मिलनी थी, वलायत मिलनी थी, वलायत तो मिल चुकी थी लेकिन वलायत का ऐलान होना था। तो नबी पाक सरकार ने हज अदा फरमाया, वापस आए। एक मैदान था उम्मे गदीर, तो वहाँ पे आपने पड़ाव किया। तो आपके साथ कमो बेश 1,44,000 सहाबा थे। तो सारे जब जमा हो गए तो आपने हुक्म फरमाया कि ऊँटों के कचावों से मिंबर बनाया जाए। जब मिंबर बनाया गया तो नबी पाक सरकार उस पर तशरीफ़ फरमा हुए। तो फरमाया कि क्या अल्लाह को आपने वहदहू ला शरीक जाना, यानी अल्लाह की वहदानियत का पहले इकरार करवाया तमाम सहाबा। तो सब ने कहा कि ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीक लहू, कि अल्लाह पाक वहदहू ला शरीक, उसका कोई सानी नहीं है, उसका कोई शरीक नहीं है। उसके बाद अपनी रसालत का इकरार करवाया कि मैं बरहक सच्चा नबी हूँ, बरहक नबी हूँ, अम्बिया का सरदार हूँ, ख़ातमुन नबीयीन हूँ,
میرے بعد کوئی نबी नहीं आएगा जो अंबिया की जो नबूवत की बिल्डिंग बननी थी, इमारत बननी थी, उसकी आखिरी ईंट जो लगनी बाकी थी वो मैं हूँ। मैं अब आ गया हूँ, अब मेरे बाद क़यामत तक कोई भी नबी नहीं आएगा। कोई भी अगर नबी का दावा करेगा तो वो झूठा है, कज़्ज़ाब है, लानती है, मलऊन है। तो नबी पाक सरकार ने ये भी इकरार साहबा ने कर लिया कि अल्लाह एक है, नबी पाक बरहक सच्चे नबी हैं। उसके बाद फिर मौला अली साथ में थे, तो नबी मुकरम सरकार दो आलम ने उनका बाजू मुबारक पकड़ के कहा कि मन कुन तो मौला फ़ाज़ा अली मौला वाल मन वाला वाद मन वाला। एक लंबी हदीस है कि अगर ये सारी बातें मानते हो तो फिर देख लो कि जिसने मुझे कुछ माना है, वो जो मुकाम मुझे माना है वो अली को भी मानो, कि अगर मुझे मौला मानते हो तो अली भी सब का मौला है। तो सब सहाबा ने मुबारकें दी मौला अली को, मौलाई जो वलायत जो अता हुई उस पर सब ने मुबारकें दी। उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला ने भी दी, हज़रत अबू बकर सदीक ने, यानी सब सहाबा ने बख का लफ्ज़ यानी दिली मुबारक हो, ये अल्फाज वहाँ पे इस्तेमाल किए सहाबा ने बड़ी मोहब्बत से। और हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ए अली, आज से तुम तमाम दुनिया के मोमन और मोमनात, औरतों और मर्द सब के मौला हो, सुबह भी मौला हो, शाम भी मौला हो, आप मेरे भी मौला हो, कायनात के मौला। ये 18 ज़ुल्हज को ये बात हुई। तो उसके बाद नबी हज़रत अली करमुल्लाह वजह सरकार के बारे में नबी पाक सरकार ने ये भी फरमाया कि अना मदीनतुल हिकमा वाली बाबुहा। ये हदीस कम लोगों ने सुनी है, ज़्यादा हदीस जो है वो है कि अना मदीनतुल इल्म वाली बाबुहा, अना मदीनतुल हिकमा वाली बाबुहा, यानी मैं इल्म का शहर हूँ, अली उसका दरवाज़ा। तो दरवाजे से 2 मरतबा जाना पड़ता है। किसी घर में भी आप दाखिल हो तो एक जाते दफ़ा दाखिल होंगे, एक आते दफ़ा वहाँ से बाहर आएंगे। दरवाज़ा 2 बार यूज़ होता है किसी घर में जाने के लिए। तो उसका मतलब है कि अगर किसी ने इल्म मुस्तफ़ा तक पहुँचना है तो पहले इल्म मुर्तज़ा से मुस्तफ़ीद हो, उससे फैज़ हासिल करे, तभी फैज़ मुस्तफ़ा तक वो पहुँच पाएगा। यानी शहर में तभी इल्म के शहर में आप पहुँच पाओगे जब दरवाजे से, शहर के दरवाजे से जाओगे, दरवाज़ा खुलेगा तो शहर में दाखिल होगे। तो इल्म का जो भी दरवाज़ा नबी पाक सरकार तक और नबी पाक सरकार से अल्लाह की ज़ात बाबरकत तक कोई भी रास्ता मार्फत का, इल्म का, शरीयत का, तरीक़त का, वो मौला अली से ही होके गुज़रता है। तो ये उनकी बड़ी शानें हैं। कुरान पाक में और भी उनकी बड़ी शानें हैं। मौला अली की सखावत के बड़े वाक़यात हैं, मौला अली की शान के बहुत सारे वाक़यात हैं कि मौला अली सरकार जो है वो एक बार ऐसा हुआ था कि घर में कुछ भी ना, तो नबी पाक सरकार ने फरमाया कि अली ये सवाली है, इसको ले जाओ। तो आप ले आए। तो उसने कहा कि मेरी 2 बेटियों की शादी, मुझे 2000 दिनार चाहिए या 200 दिनार चाहिए। तो घर में तो कुछ नहीं था। बीबी पाक फातिमा ज़हरा ने अर्ज़ की कि घर में तो कुछ नहीं। तो आपने 200 दिनार की खातिर इमाम हसन और हुसैन को जाके एक जोहरी के पास बेच दिया, सुनार के पास। तो उससे कहा कि मैं आपको शाम होने से पहले, सूरज गरूब होने से पहले मैं वापस कर दूंगा पैसे और अपने बेटे ले जाऊंगा। तो आप आके घर में सो गए। तो वो तो अहले यकीन लोग थे। तो काफ़ी वक्त गुजर चुका था। तो बीबी पाक आई तो देखा कि मौला अली तो आराम फरमा रहे हैं। तो उनकी आंखों से 2 आंसू गिरे दुख में कि मेरे बेटे पता नहीं कैसे हाल में होगा। माँ का दिल तो ऐसे ही होता है। तो जो 2 आंसू गिरे मौला अली के चेहरा मुबारक पर, वो दोनों मोती बन गए, हीरे मोती बन गए। वही लेके आप बाज़ार में गए, वहाँ से कोई 2000 के वो मोती बेचे हैं। उससे 200 दिनार जो देना था वो जेब में रख लिया, बाकी सारे बाज़ार में जाते जाते आपने तकसीम फरमा दिए। तो जाके उसको कहा, वो यहूदी था, तो उसने कहा मौला अली अभी देखो अपनी बात को कि सूरज तो गरूब हो चुका है। तो आपने कहा था सूरज गरूब होने से पहले पहले मैं वापस करूँगा, तब बच्चे मिलेंगे। क्योंकि उस यहूदी के भी बच्चे नहीं थे, इसलिए उसको लालच था कि चलो मुझे 2 बेटे मिल गए। तो मौला अली सरकार ने फरमाया कि ठीक है, ज़रा बाहर तो बाहर तो आके देखो सूरज को। तो जब वो बाहर आया तो बस्ती पूरी ने देखा कि सूरज जो है वो पलट आया, तो रोशनी हो गई। तो फिर उसको बच्चे वापस लुटाने पड़े, इमाम हसनैन करीमैन। तो फिर वो पूरी बस्ती
یہودیوں کو جی وہ مسلمان ہو گئے. یعنی علی پاک کی ایک سخاوت ہے کہ اپنے بچے بھی کسی کی ضرورت پوری کرنے کے لیے ان کو بھی آپ نے فروخت کر دیا. تو مولا علی کی شانیں تو ختم نہیں ہوتی. ایک بار جنگ ہو رہی تھی تو سامنے کافر کی تلوار ٹوٹ گئی تو اس نے کہا علی مجھے اپنی تلوار دو، میں پھر بھی آپ سے لڑنا چاہتا ہوں. تو آپ نے اپنی تلوار ادھر اس کی طرف پھینک دی. تو وہ حیران ہو گیا کہ آپ تو نہتے ہو گئے ہو، تو تلوار آپ نے مجھے دے دی ہے. تو آپ نے کہا کہ مجھے زندگی میں کبھی واقعہ کوئی یاد نہیں ہے، کبھی زندگی میں میرے کوئی ایسا واقعہ نہیں ہے کہ میرے سے کسی نے کوئی چیز مانگی ہے تو میں نے کہا میں نہیں دیتا، میں انکار کیا، تو تلوار مانگی تو میں نے دے دی ہے. تو پھر وہ تائب ہو گیا. یعنی ان کی وہ اہل یقین تھے، ان کی یقین کی جو منزل ہے، جو معیار ہے وہ بہت بلند ہے. اس طرح ان کی بے شمار ثقافتیں ہیں. ایک بار نبی پاک سرکار کے پاس ایک سوالی آیا، اس نے کہا جی میں بہت ضرورت مند تھا، میں مسجد نبوی شریف میں گیا تھا تو پھر وہاں میں جماعت کھڑی تھی تو میں نے دیکھا سوال کیا تو پھر کوئی بات نہ بنے. تو آپ نے فرمایا کیا وہاں مولا علی نہیں تھے؟ کہا سرکار تھے، انہوں نے نماز پڑھتے ہوئے جیب میں ہاتھ ڈال کے کوئی انگوٹھی تھی وہ مجھے پکڑا دی، وہ یہ ہے جو کچھ ان کی جیب میں تو انہوں نے نماز پڑھتے مجھے پکڑا دی ہے، یہ دے دی ہے. اسی پہ کہتے واقم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، یہ مولا علی کی شان پہ آیت ہے کہ نماز پڑھو اور زکوٰۃ دو. یعنی دونوں چیزیں یک مشتقی ہیں، نماز بھی پڑھ رہے ہیں، زکوٰۃ بھی دے دی ہے. سوالی کا سوال نماز پڑھتے ہی پورا کر دیا. یہ نہیں کہا کہ میں نماز پڑھ لوں پھر سوالی کا سوال پورا کروں. تو اسی طرح ہے. تو مولا علی کی تو پھر آپ کی شادی مبارک جو ہے وہ عرشوں پہ ہوئی ہے. تو نبی پاک سرکار کو حکم ہوا کہ میں نے اللہ پاک نے فرمایا کہ فاطمہ الزہرا اور مولا علی کی میں نے شادی عرشوں پہ کر دی ہے. 40,000 فرشتے جو وی آئی پی تھے ان کو میں نے بلایا. تو وہاں جو ہمارے پنجابی میں بید کہتے ہیں جو تقسیم کرتے ہیں شادی میں، وہ ہیرے جواہرات موتی تھے اور بھی وی آئی پی جو فرشتے تھے وہ کئی فرشتے آئے ہوئیں گے. وی آئی پی 40,000 فرشتے کو دعوت دی اللہ پاک نے. فرمایا تو آپ زمین پہ بھی یہ کر دو. تو نبی پاک سرکار نے پھر یہ شادی جو ہے مکمل کی. اعلان فرمایا، اپنی بیٹی کو کہا کہ بیٹی میں اتنے دینار کے عوض میں تیری شادی علی سے کر رہا ہوں. تو فاطمہ الزہرا سلام اللہ بھی تو سیدہ کائنات ہے. تو آپ نے فرمایا کہ بابا جان سب لوگوں کی بیٹیوں کی شادی بھی اسی حق مہر سے ہوتی ہے، پیسوں سے، اور نبی کی بیٹی کی بھی اس سے ہوگی. تو نبی پاک سرکار نے فرمایا کہ بیٹا پھر آپ حق مہر کیا مانگتے ہو؟ تو کیا بی بی پاک نے فرمایا کہ میں حق مہر یہ مانگتی ہوں کہ میرے بابا جان کی آدھی امت جس کا پروانہ دوزخ کے لیے جاری ہو چکا ہو وہ بخش کر کے، ان کی بخشش کر کے اللہ مجھے حق مہر میں دے، تو تب میں جا کے علی سے شادی کے لیے راضی ہوتی ہے. دیکھو بابا جان کی امت کے لیے کتنا بڑا انہوں نے قدم اٹھایا. اگر بابا جان غاروں میں رو رہے ہیں امت کے لیے، ہر وقت دعا کر رہے ہیں، تو بیٹی کا بھی دیکھو کہ وہ بھی کیسی ہونہار ہے، کس طرح ان کا بھی تقوی ہے، کیسی ان کی سوچ ہے کہ وہ بھی بابا جان کی امت کے لیے اللہ سے سوال کرتے ہیں. تیسرے دن اللہ پاک نے جواب عطا فرمایا کہ ہاں ٹھیک ہے، میں نے فاطمہ الزہرا کی بات جو ہے اس کو قبول کیا کہ قیامت کو جن لوگوں کو پروانہ جاری ہو جائے گا آدھی امت نبی پاک سرکار کی فاطمہ الزہرا کے وسیلے سے بخشی جائے گی. تو یہ تو وہ گرانہ جن سے مانگو تو وہ تو دیتے ہیں، بن مانگے بھی بے شمار دیتے ہیں. تو یہ چھوٹا سا ہدیہ تھا علی پاک کی بارگاہ اقدس میں کہ ان کی ولایت کا دن تھا. تو ہمارے لیے یہ خوشی کا دن ہے کیونکہ ولایت علی ملی ہے. تو ساتھ میں یہ بھی اعلان ہو گیا کہ آج میں رب العالمین نے فرمایا کل یوم دین اکملتکم، کہ آج میں نے دین بھی مکمل کر دیا اور جو نعمت تھی وہ بھی مکمل کر دی. تو نعمت رحمت سب کچھ اللہ پاک نے مکمل کیا اور دین بھی مکمل کیا. اور اللہ پاک نے فرمایا کہ میرے گھر میں میرا جو گھر ہے، جو میری یاد ہے، جو میں سمجھتا ہوں وہ دین اسلام ہے. میرے ہاں صرف دین اسلام ہے، دین اسلام کے علاوہ میں دوسرے دین کو نہیں مانگتا. تو یہ جو دوسرے اہل بیت ہیں انہوں نے اس چیز کو کنٹینیو کیا. حضرت علی کی بھی شہادت ہو گئی،
خانہ کعبہ شریف میں آپ کی ولادت ہوئی ہے اور مسجد میں آپ کی شہادت ہوئی ہے۔ تو بڑے مفسرین لکھتے ہیں کہ مولا علی کے خانہ کعبہ میں پیدا ہونے کی حکمت یہ تھی کہ اللہ پاک نے کہا کہ اے میرے حبیب، یہ جو مقدس جوڑا ہے جن کے بارے میں سورۃ الرحمن میں بھی آتا ہے، مرج البحرین ان کو کیا کہا گیا کہ دو سمندر ملے، پھر اس سے یخرج منہما اللؤلؤ والمرجان، اس سے یقوت اور مرجان امام حسن حسنین کو تشبیہ دی ہے اس سے۔ تو وہ یہ دونوں خاندان ملے ہیں، یہ دو فیملیاں ملی ہیں، یہ طہارت کے دو سمندر جو ملے ہیں، تو اللہ پاک نے عرشوں پہ ان کا سارا انتظام فرمایا اور زمین پر بھی وہ سارا انتظام اللہ پاک نے فرمایا۔ تو یہ گرانہ عظیم ہے، انہوں نے قربانیاں دی، سب نے قربانیاں دی، غریبوں کی مدد کی، دین کی خدمت کی، مولا علی مسجد میں شہید ہو گئے۔ تو وہ حکمت یہی تھی کہ اے میرے حبیب، اگر بیٹی تیرے گھر سے ہوگی تو جو مرد اس بیٹی سے شادی کرے گا وہ میرے گھر سے آئے گا، کیونکہ وہ میرے گھر میں پیدا ہوا ہے۔ تیرے گھر کی بیٹی جو تیرے گھر میں پیدا ہوئی ہے اور جو میرے گھر میں پیدا ہوا ہے علی مولا کرم اللہ واجو، یہ جو ہے ان دونوں کی شادی ہوگی۔ تو پھر کئی روایتیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی کہ اپنے والد محترم سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ سے کہ میں دیکھتی ہوں جب مجلس میں آپ بیٹھے ہوتے ہو آپ صرف علی پاک کے چہرہ مبارک کو تکتے رہتے ہو، اس کی کیا لاجک ہے؟ تو آپ نے فرمایا بیٹی میں نے اپنے کانوں سے سنا کہ علی کو دیکھنا عبادت ہے، تو اس لیے میں ہر وقت ان کے چہرے کو دیکھ کے ایک یہ نبی پاک کے کہنے کے مطابق یہ عبادت میں کرتا رہتا ہوں۔ قرآن پاک میں بھی اس گھرانے کو کہا کہ رب العالمین نے فرمایا جب میں نے چاہا کہ میں آپ جو اہل بیت ہر قسم کا آپ سے رجس جو ہے وہ پاک کر دوں اور آپ کو اس طرح پاک کر دوں، یطہرکم تطہیرا، اس طرح میں پاک کر دوں جیسے پاک کرنے کا حق ہے۔ تو وہ یہ پکیزہ گرانہ چادر تطہیر میں کا جو واقعہ وہ ایک دو جگہ پہ دو مرتبہ ہوا کہ نبی مکرم سرکار دو عالم بیٹھے تھے تو امام حسن آئے، آپ نے چادر میں داخل فرما لیا، امام حسین آئے، آپ نے داخل فرما لیا چادر میں، فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ آئی، ان کو بھی چادر میں بٹھا لیا، علی پاک میں بھی چادر میں بٹھا لیا اور فرمایا کہ یا رب العالمین یہ میرے اہل بیت ہیں۔ تو پھر آیت نازل ہوئی کہ جو آیت تطہیر ہے وہ کہ انما یرید اللہ لیذہب رجس اہل البیت یطہرکم تطہیرا، یعنی یہ آیت کا میں آپ کو اشارہ دے رہا ہوں، ہو سکتا ہے الفاظ کی تھوڑے آگے پیچھے ہو جائے کہ میں چاہتا ہوں کہ یہ گھرانے کو میں پاک کر دوں، ایسے کر دوں کہ جیسے کرنے کا کہ تو یہ وہ 5 ہے، اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ 5 تن پاک، یہ چادر تطہیر جو ہے وہ ان پہ اتری ہے، اس لیے ان کو معطر مطہر مقدس اس لیے کہتے ہیں کہ یہ 5 تن پاک ہے، یعنی پکیزگی میں اللہ تعالیٰ نے اعلیٰ ترین منزل مقام جو ان کو عطا کیا۔ مولا علی کی شہادت ہوئی، امام حسنین کریمین کی شہادت ہوئی، 82 اماموں کی کم و بیش جو ہے نا وہ شہادت دین کی خاطر ہو چکی، انہوں نے اپنے نانا جی کے دین کو چلایا، اور آج جو ہم کلمہ پڑھ رہے ہیں، رشتے ناطے برقرار ہیں، یہ سارا اہل بیت کا فیض ہے۔ بات لمبی مختصر، میں ابھی آپ سے اجازت چاہوں گا۔ ان کی شانیں تو ایک سے ایک ہے، خدا خود ان کی شانیں بیان کرتا ہے، ہم ان کی شانیں کیا بیان کر سکتے ہیں؟ تو اللہ پاک دنیا میں بھی ان کی محبت میں زندہ رکھے، قیامت کو بھی انہی کے توسط سے، ان کے وسیلے سے اللہ پاک ہمیں بخشش عطا فرمائے، ہماری نجات فرمائے، انشاءاللہ انہی کے صدقے ہماری نجات ہوگی۔ اللہ پاک مجھے بھی آپ کو بھی باتیں سننے کا عمل کرنے کی توفیق دے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم خاتم النبیین، الصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم و خاتم النبیین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔